इहदिन सिरातल मुस्तकीम में सिरातल मुस्तकीम से क्या मुराद है, यानी सिरात मुस्तकीम कौन सा रास्ता है। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम में अनअमता अलैहिम के अंदर कौन लोग मुराद हैं और अल्लज़ीना के अंदर कौन लोग शामिल हैं। इसी तरह गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़ालीन से क्या मुराद है और इसमें कौन कौन लोग शामिल हैं। इसी तरह ये सवाल कि सिरात मुस्तकीम के तायीन के लिए बज़ाहिर साफ बात ये भी थी कि सिरात रसूल या सिरात कुरान फरमा दिया जाता, जो मुख्तसर था और वाज़े था, क्योंकि पूरा कुरान करीम दर हकीकत सिरात मुस्तकीम की ही तशरीह है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी तालीमात इसकी तफसील हैं। लेकिन कुरान करीम की इस मुख्तसर सूरत के अंदर इख्तिसार और वजाहत के इस पहलू को छोड़कर सिरात मुस्तकीम की तायीन के लिए अल्लाह ताला ने मुस्तकिल 2 आयतों में सिरात मुस्तकीम को क्यों बयान फरमाया। तो इन सब सवालों के जवाब आइए देखिए इस वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल तफहीम-ए-दीन 2.0। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि सिरातल मुस्तकीम कौन सा रास्ता है। तो सीधा रास्ता वो है जिसके अंदर मोड़ ना हो, और मुराद क्या है इससे, दीन का वो रास्ता जिसके अंदर इफरात और तफरीत ना हो। इफरात के माना क्या होते हैं, हद से आगे बढ़ जाना, और तफरीत के माना होते हैं कोताही करना। तो यहाँ पर फरमाया था कि ऐ हमारे परवरदिगार हमें सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि सिरात मुस्तकीम कौन सा है और किन लोगों का रास्ता है। लिहाजा उसके लिए अल्लाह ताला ने आगे इरशाद फरमाया सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, यानी सिरात रास्ता अल्लज़ीना उन लोगों का, अनअमता जिन पर इनाम हुआ, अलैहिम जिन पर, अनअमता इनाम हुआ, अलैहिम जिन पर, यानी उन लोगों का रास्ता दिखला जिन पर तेरा इनाम हुआ। अब यहाँ पर ज़हन में सवाल आता है कि वो कौन लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला का इनाम हुआ, और अल्लज़ीना से कौन लोग मुराद हैं। तो इसका जवाब क्या है, एक दूसरी आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन, यानी वो लोग जिन पर अल्लाह ताला का इनाम हुआ, यानी अंबिया, सिद्दीकीन और शुहदा और सालिहीन। सबसे पहले अंबिया अलैहिस्सलाम हैं, उसके बाद कौन आते हैं, सिद्दीकीन। अब सिद्दीकीन कौन लोग होते हैं, वो लोग जो अंबिया अलैहिस्सलाम की उम्मत में सबसे ज्यादा रुतबे वाले होते हैं, जिनके अंदर कमालात बातिनी भी पाए जाते हैं, और उर्फ के अंदर हम उनको क्या कहते हैं, औलियाउल्लाह कहते हैं। और शुहदा कौन से होते हैं, जिन्होंने दीन की मोहब्बत में अपनी जान तक कुर्बान कर दी हो, अल्लाह के रास्ते में क्या कर दी हो, अपनी जान भी कुर्बान कर दी हो, वो शुहदा कहलाते हैं। और आगे क्या फरमाया, वस्सालिहीन, सुलह वो लोग होते हैं जो शरीयत की मुकम्मल तौर पर पैरवी करने वाले होते हैं, वाजिबात में भी, मुस्तहिबात में भी, जिनको उर्फ में हम क्या कहते हैं, नेक और दीनदार। इन 4 तबकों के हजरात जिस रास्ते पर चले वो सिरात मुस्तकीम है। इसके बाद क्या इरशाद फरमाया, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़ालीन, गैरी ना के रास्ता उन लोगों का, अल मग़ज़ूबी गज़ब हुआ, अलैहिम जिन पर, ना उन लोगों का रास्ता हमें दिखला जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ, वलज़ालीन, और ना उन लोगों का रास्ता जो गुमराह हो गए। ऐ हमारे परवरदिगार हमें उन लोगों का रास्ता ना दिखला जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ, और ना उन लोगों का रास्ता जो गुमराह हो गए। अब इस आयत मुबारका के अंदर अल मग़ज़ूबी अलैहिम से कौन लोग मुराद हैं। तो अल मग़ज़ूबी अलैहिम से मुराद वो लोग हैं जो दीन के अहकाम को जानने और पहचानने के बावजूद शरारत या किसी नफसानी गर्ज की वजह से उसकी खिलाफ वर्जी करते हैं, या दूसरे लफ्जों में हम ये भी कह सकते हैं कि वो अल्लाह ताला के अहकाम की तामील में कोताही करते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे यहूद थे कि वो क्या करते थे, दुनिया के जलील मफाद की खातिर दीन को कुर्बान कर देते थे और अंबिया अलैहिस्सलाम की तौहीन करते थे। तो मालूम हुआ कि मग़ज़ूबी अलैहिम से मुराद वो लोग हैं जो दीन को जानते हैं, पहचानते हैं, सब कुछ मालूम है, लेकिन उसके बावजूद उसकी खिलाफ वर्जी करते हैं, उसके हलाल और हराम के अंदर कोई तमीज नहीं करते। तो जो ऐसे लोग होते हैं उनके ऊपर अल्लाह ताला का गज़ब नाजिल होता है। मिसाल के तौर पर आप अगर किसी ऑफिस में काम करते हो और वहाँ का ऑफिसर आपको किसी काम करने से मना कर दे, लेकिन उसके बावजूद अगर आप वो काम करेंगे तो फिर आप देखें कि उसका कैसा गज़ब आपके ऊपर नाजिल होता है, हत्ता कि वो आपको काम से भी निकाल देता है। क्यों? क्योंकि उसने आपको मना किया था, तो मना करने के बावजूद आपने वो काम किया। इसी तरह मग़ज़ूबी अलैहिम से मुराद वो लोग हैं जो जानबूझकर दीन के अहकाम को नहीं मानते, उनकी खिलाफ वर्जी करते हैं। और इसके बाद क्या फरमाया, वलज़ालीन, यानी ना रास्ता उन लोगों का जो रास्ते से गुमराह हो गए।
اب یہاں پر الضالین سے کون لوگ مراد ہیں؟ تو ضالین سے مراد وہ لوگ ہیں جو اپنی جہالت کی وجہ سے دین کے معاملے میں غلط راستے پر چل پڑتے ہیں اور دین کی جو حدود مقرر کی گئی ہیں ان سے بہت آگے نکل جاتے ہیں۔ جیسے عام طور پر نصارہ تھے کہ نبی کی تعظیم میں اتنے بڑے کہ انہی کو خدا بنا لیا۔ ایک طرف یہ ظلم کہ اللہ کے انبیاء کی بات نہ مانے، انہیں قتل تک کرنے سے گریز نہ کریں، اور دوسری طرف یہ زیادتی کرتے ہیں کہ انہی کو خدا بنا لیتے ہیں۔ لہذا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ تو اس آیت کا حاصل مطلب کیا ہوا کہ اے اللہ ہم وہ راستہ نہیں چاہتے جو نفسانی اغراض کے تابع بد عمل لوگوں کا ہے، اور نہ ہی ہم وہ راستہ چاہتے ہیں جو جاہل اور گمراہ لوگوں کا ہے، بلکہ اس کے درمیان کا سیدھا راستہ چاہتے ہیں جس کے اندر افراط و تفریط نہ ہو۔ اب یہاں پر ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ صراط مستقیم کی تعیین کے لیے بظاہر صاف بات یہ تھی کہ صراط الرسول یا صراط القرآن فرما دیا جاتا، جو مختصر تھا اور واضح بھی تھا۔ کیوں؟ کیونکہ پورا قرآن در حقیقت صراط مستقیم کی ہی تشریح ہے، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری تعلیمات بھی اس کی تفصیل ہیں۔ لیکن قرآن کریم کی اس مختصر صورت کے اندر اختصار اور وضاحت کے اس پہلو کو چھوڑ کر صراط مستقیم کی تعیین کے لیے اللہ تعالیٰ نے 2 مستقل آیتوں کے اندر صراط مستقیم کو کیوں بیان فرمایا؟ تو اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر سیدھا راستہ چاہتے ہو تو ان لوگوں کو تلاش کرو اور ان کے طریقے کو اختیار کرو۔ قرآن کریم نے اس جگہ پر یہ نہیں فرمایا کہ قرآن کا راستہ اختیار کرو۔ کیوں؟ کیونکہ محض کتاب انسان کی تربیت کے لیے کافی نہیں ہے، اور نہ ہی یہاں پر یہ فرمایا کہ رسول کا راستہ اختیار کرو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بقا بھی اس دنیا میں دائمی نہیں ہے، اور آپ کے بعد کوئی دوسرا رسول اور نبی نہیں آئے گا۔ اس لیے صراط مستقیم جن لوگوں کے ذریعے حاصل ہو سکتا ہے اس میں نبیین کے علاوہ ایسے حضرات کو بھی شامل کر دیا جو قیامت تک ہمیشہ موجود رہیں گے، مثلا صدیقین، شہداء اور صالحین۔ خلاصہ یہ ہوا کہ سیدھا راستہ معلوم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ آدمیوں اور انسانوں کا پتہ بھی بتا دیا، کسی کتاب کا حوالہ نہیں دیا۔ ایک حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر دی کہ پچھلی امتوں کی طرح میری امت بھی 70 فرقوں میں بٹ جائے گی اور صرف ایک جماعت ان میں حق پر ہوگی۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین نے دریافت کیا کہ وہ کون سی جماعت ہے؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، یعنی حق پر وہ جماعت ہوگی جو میرے اور میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کے طرز پر ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ میں بھی کچھ اللہ والوں کو پتہ دیا گیا ہے۔ اس خاص طرز کے اندر کیا ہے؟ اس طرف اشارہ ہے کہ انسان کی تعلیم و تربیت کتابوں اور روایتوں سے نہیں ہو سکتی، بلکہ دوسروں کی صحبت اختیار کر کے ان سے سیکھ کر حاصل ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ در حقیقت انسان کا معلم اور مربی انسان ہی ہو سکتا ہے، کتابیں وغیرہ اس کی مربی نہیں ہو سکتی۔ اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ دنیا کے تمام کاروبار میں بھی اس کا مشاہدہ کیا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ صرف کتاب کو پڑھ کر نہ کوئی آدمی کپڑا سینا سیکھ سکتا ہے اور نہ ہی کھانا پکانا سیکھ سکتا ہے، نہ ڈاکٹری کی کتابیں پڑھ کر کوئی ڈاکٹر بن سکتا ہے۔ اسی طرح قرآن و حدیث کا صرف مطالعہ کرنا انسان کی تعلیم اور اخلاقی تربیت کے لیے کافی نہیں ہو سکتا جب تک اس کو کسی دوسرے کی صحبت سے حاصل نہ کر لیا جائے۔ لہٰذا سورہ فاتحہ کا خلاصہ اور حاصل مطلب کیا ہے کہ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما، اور چونکہ دنیا میں صراط مستقیم کا پہچاننا ہی سب سے بڑا علم اور بڑی کامیابی ہے، اور اسی کی پہچان میں غلطی ہونے سے تمام قومیں تباہ ہوتی ہیں، لہٰذا ہمیں سیدھے راستے کی سمجھ عطا فرما۔ تو آج کے سبق کا خلاصہ کیا ہوا؟ ایک تو ہم نے اہدنا الصراط المستقیم کے معنی کو سمجھا، یعنی صراط مستقیم کون سا راستہ ہے، اور دوسرا ہم نے صراط الذین انعمت علیہم، اس آیت مبارکہ کے اندر الذین انعمت علیہم کو بھی سمجھا کہ وہ کون لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا، اور تیسرا ہم نے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے معنی کو بھی سمجھا کہ مغضوب علیہم سے کون لوگ مراد ہیں اور الضالین کے اندر کون لوگ شامل ہیں۔ اسی طرح اس سوال کے جواب کو بھی سمجھا کہ صراط مستقیم کی تعیین کے لیے صرف یہ بات واضح تھی کہ صراط رسول یا صراط القرآن فرما دیا جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس مختصر جملے کی بجائے مکمل 2 آیتوں کے اندر صراط مستقیم کو کیوں بیان فرمایا۔ امید ہے آپ کو آج کے سبق کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں آپ سب ویور سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔